Get ready for the ultimate combat sports experience. My Gym by Biko presents Azadi Fight Night, powered by the Simgo. On August 10th from 4 p.m. to 10 p.m. Witness top international fighters and Pakistan's finest talent battle it out in the ring. Join us. Support the fighters at the historic Fair Hall. Enjoy live performances, explore food stalls, and let the kids enjoy a fun play area. Celebrate Azadi with family and friends in a night of action. Don't miss out. Grab your tickets now. Bismillahirrahmanirrahim. Good evening, ladies and gentlemen. आज हम यहाँ पर मौजूद हैं जिस जगह पर कल इसी जगह पर बॉक्सिंग अरीना होगा. कॉम्बैट बॉक्सिंग का आज़ादी फाइट इवेंट यहाँ पर मुनक़िद होने जा रहा है और आज उस इवेंट की प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए हम अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के साथ यहाँ पर मौजूद हैं. 14 अगस्त को हम अपना 78वां यौम आज़ादी सेलिब्रेट करने जा रहे हैं और माय जिम के CEO चीफ एग्जीक्यूटिव बिलाल उफ बीको ने हमेशा की तरह इस बार भी कुछ डिफरेंट करने का सोचा, जो मेरे बराबर में मौजूद हैं. और आज़ादी फ़ाइट माई जिम के जानिब से पेश की जा रही है, पावर्ड बाय सिंध गवर्नमेंट, जिसका उसको मुकम्मल ताउन और इश्तराक हासिल है. और आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे साथ जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, मैं उनके हवाले से कुछ तारुफ़ करा देता हूँ. हमारे साथ मौजूद हैं ऑन माई राइट अली सीना साहब, कॉम्बैट बॉक्सिंग के हवाले से किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, एनालिस्ट हैं, कमेंटेटर हैं. और ये इस इवेंट के हवाले से एक बहुत ही अच्छी ख़बर है और बहुत ही बड़ी बात है कि अहमद मुश्तबा साहब, जो कि कॉम्बैट बॉक्सिंग के हवाले से पाकिस्तान के लिए एक फ़ख्र हैं, बहुत बड़ा नाम है. मैं चाहूँगा उनका इस्तकबाल आप तालियों में करें. MMA के वर्ल्ड चैम्पियन, मास्टर फाइटर, 2 टाइम चैम्पियन. आप उनको देखेंगे बॉक्सिंग अरीना में. उसके साथ जिस तरह मैंने बताया कि ऑन माई लेफ़्ट, ऑन माई राइट मिस्टर बिलाल उफ बीको, जो कि रूह रवां हैं माई जिम के और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को आज होस्ट भी कर रहे हैं वो एज ए चेयरमैन, एज ए इवेंट मैनेजर. और मैं क्या क्या कहूँ, अहमद मुश्तबा साहब का मैं तारुफ़ करा चुका हूँ. उसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं कोयटा से ताल्लुक़ रखने वाली पाकिस्तान की होनहार फाइटर, बॉक्सर आबदा बतूल साहिबा, आपको हम वेलकम करेंगे. हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस उर्दगान टर्की से. उसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं फ्लोरेंस डोरिस फ्रांस से. मुजाहिद ज़मीर साहब यूके से इस बाउट में पार्टिसिपेट करेंगे. 45 बाउट्स में वो पार्टिसिपेट कर चुके हैं. उन्होंने मुझे बताया कि मल्टीवेट चैम्पियन हैं एमेचर के. उसके अलावा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे साथ मौजूद हैं आबिद बलोच साहब, ऑन माई लेफ़्ट प्रमोटर है और आपने मुझे बताया कि ये उनका 28वां इवेंट है जिसको वो होस्ट करने के लिए जा रहे हैं. तो पाकिस्तान का पहला स्पोर्ट्स चैनल जियो सुपर फेरियर हॉल कराची से कल यानी 10 अगस्त 2025 शाम 4 बजे से रात 10 बजे तक इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को आप इस जो आज़ादी फ़ाइट है उसकी मुख्तलिफ फ़ाइट आपकी खिदमत में पेश करेगा. और 6 कंट्रीज़ के यहाँ फ़ाइटर पार्टिसिपेट करेंगे. इस हवाले से मज़ीद तफसीलात के लिए मैं माइक हैंड ओवर करूँगा बिलाल उफ बीको साहब को. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम. सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि इतने कम नोटिस में आप लोग तशरीफ़ लाए. इस इवेंट के बारे में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि सिर्फ मुझे 5 दिन मिले और अल्हम्दुलिल्लाह ये अपनी नौयत का एक बहुत बड़ा इवेंट होने जा रहा है. ना कि बॉक्सिंग बल्कि लाइव म्यूज़िक का भी इत्माम किया गया है और बच्चों के लिए जैसे कि आपने देखा प्ले एरिया है, फूड कोर्ट है, ज़ू है और इस तरह का अल्लाह वला करने के लिए बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं. तो फ़ाइट के हवाले से ये है कि इंटरनेशनल टाइटल फ़ाइट है जहाँ से 6 कंट्रियों से मुख्तलिफ ममालिक से लोग आए हैं. जैसे कि पहले तारुफ़ करा चुके हैं, फ़्रांस से, टर्की से, ईरान से, अफ़गानिस्तान से और इजिप्ट से. सो अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान का नाम जो है बुलंद होगा, क्योंकि जैसे कि हमें जाना चाहता है बैरूनी मुल्क में एक खाने के जैसे कि टेररिस्ट कहते हैं या फिर खाने के लिहाज से हमें जाना चाहता है.
چونکہ یہ پہلی مرتبہ پاکستان میں آئے ہیں اور آئی ہوپ کہ یہ ہماری جو مہمان نوازی ہے جو پوری دنیا میں مقبول ہے، الحمدللہ ان کو پتہ چلے کہ ہم مہمان نواز لوگ بھی ہیں. تو ایونٹ کے بارے میں محمد عابد آپ کو اس کی ڈیٹیل دیں گے، لیکن یہ جو فائٹ ہونے جا رہی ہے، یہ جس کا پی بی سی نے ارینج کیا ہے سارا، اور ڈبلیو بی سی کے اہتمام سے یہ ہو رہا ہے. تو جو بھی اس کے رولز اینڈ ریگولیشنس ہے اسی کی تحت سے یہ ساری فائٹیں ہوں گی. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ. بلال آف بیکو اس آزادی فائٹ کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے، اور جس طرح ابھی آپ نے کہا کہ اس ایم ایم اے فائٹس کے حوالے سے مزید تفصیلات کیا کچھ اس فائٹ میں ہوگا. 6 ملکوں کے جو فائٹر کل آپ کو آزادی فائٹ میں ایکشن میں دکھائی دیں گے رنگ ارینا میں. ہمارے ساتھ موجود ہیں عابد بلوچ صاحب، جو کہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، اور 28واں ایونٹ ایز اے آرگنائزر وہ ہوسٹ کرنے جا رہے ہیں. آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ مسٹر عابد بلوچ کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اس آزادی فائٹ کے حوالے سے کچھ بات کریں. عابد بلوچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے آپ سب کا شکریہ، آپ لوگ یہاں آئے اور یہ ہمارا آزادی فائٹ نائٹ جو 14 اگست کے حوالے سے ہم نے ہوسٹ کر رہے ہیں. اس ایونٹ میں ہمارے پاس پورے پاکستان کے مختلف شہروں سے باکسرز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس دنیا کے 6 مختلف کنٹریز سے بہترین باکسرز اس شو میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو میں میرے جو باہر سے آنے والے جتنے بھی باکسرز ہیں میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہم نے ان کو ایک میسج کیا اور انہوں نے اپنی شرکت کو یقینی بنایا اور ہمارے آواز پہ لبیک کہا، اور جیسا ہم نے کہا وہ آج ہمارے درمیان یہاں موجود ہیں. اور میں شکریہ ادا کروں گا مائی جم کے اونر بلال بیکو کا، جنہوں نے اس ایونٹ کو ہونے میں ہمیں جو سپورٹ کیا ہے اور جو یہ گراؤنڈ آج سجایا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ بلال بھائی. اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ایک کوشش آگے بھی جاری رہے گی اور دنیا کی مختلف کنٹریز سے اور بھی پلیئرز آئیں گے، اور ہمارے پاکستان میں جو ایک بے یقینی یا غیر یقینی سی صورتحال ہے اور ہمارے لوگوں کو ٹیررسٹ کہا جاتا ہے، ایک سافٹ امیج ہمارا انشاءاللہ بلڈ کریں گے. اور اس کے بعد ہمارا ارادہ ہے کہ جیسے یہ ایونٹ ختم ہو ہم یو ایس اے اور بھی کنٹری سے باکسرز لے کر آئیں، اور یہ جو ہمارے ٹائٹل فائٹس ہوں گی یہ ترکش پلیئر ہمارے بیرز اور محمد قاسم کے درمیان ہوگی، یو کے مجاہد اور افغانستان کے امین اللہ کے درمیان ہوگی، حسن خان ہمارے بہت ہونیار کراچی کے پلیئر ہیں ان کے، اور فہد ایجپٹ کے باکسر ہیں ان کے درمیان ہوگی. تو انشاءاللہ کل میں امید کرتا ہوں کہ کراچی کے لوگ اس ایونٹ میں شرکت کریں گے اور اپنی شرکت یقینی بنائیں گے اور ہمارے لوکل پلیئرز اور انٹرنیشنل پلیئرز کو وہ سپورٹ کریں گے. تو پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ عابد بلوچ پروموٹر. اس آزادی نائٹ کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. یو کے سے خاص طور پر تشریف لائے ہیں مجاہد ضمیر صاحب. 45 فائٹ میں پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں، ملٹی چیمپئن ہیں ایمیچر کے. ناؤ آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ مسٹر مجاہد ضمیر few words. I would like to thank all the supporters here today at the press conference, at the weigh-in, and all the supporters coming tomorrow to watch. Thank you very much. I hope to put on a great show for you guys. I hope to make Pakistan proud, and I hope to take Pakistan boxing to the top, inshallah. Pakistan Zindabad. Thank you very much, Mujahid Zamir. And definitely آزادی فائٹ میں آپ کو بہت اچھی فائٹس جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے گی. It's really honor for us, Mr. Baris Erdogan from Turkey and Florence Doris from France is there. First, I would like to request Mr. Baris Erdogan from Turkey, please a few words. Hello everyone. Thank you for everything here. I'm very happy to be in Pakistan. This is first time in my life and everyone is very nice. A lot of people here, very good. So thank you so much to Abid Baloch, he's my good friend.
Thank you to Bilal. Thank you to everyone here. Thank you to my gym and all Pakistan. We will do a good show, and inshallah everything will be fine. Thank you so much. Thank you, Barrister Diwan from Turkey. And now I would like to request Florence Doris from France. Assalamu alaikum, everyone. Wa alaikum assalam. Thank you for your hospitality. It's the first time with Barish, my friend. We come in the Pakistan, and we are very happy to be here. The people are so kind. So thank you so much. I hope to give you the best show tomorrow night. I'm ready for that, and I train hard for that. So I'm very, very happy to come in Pakistan and show you my box. So let's see tomorrow. And thank you also for Singh government, for the president, the vice president, all people behind the scene and work hard to help the Pakistan boxing, to elevating the boxing in Pakistan. So thank you for this organization. Thank you for this opportunity. Alhamdulillah, and see you tomorrow, guys. Thank you very much, Florence Doris from France. 2017 में पाकिस्तान बॉक्सिंग काउंसिल के वाइस प्रेसिडेंट बने बिलाल उफ भीखू और ज़ैखम रशीद साहब इसके प्रेसिडेंट हैं. और कल आज़ादी फाइट आप पाकिस्तान के पहले स्पोर्ट्स चैनल जियो सुपर पर मुकाबले बराह रास्त देखेंगे. और इन फाइट्स में जिस तरह मैंने बताया कि 6 कंट्रीज़ फ्रांस, टर्की, अफ़गानिस्तान, मिस्र, यूके और ईरान के फाइटर जो हैं आपको यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हुए दिखाई देंगे. और एक और बड़ी ख़ास बात इस फाइट की है कि फ़रीदा ख़ान, सुमेरा ख़ान, हसन मंजूर, मरवा, सानिया के अलावा फजर फातिमा और आबदा बतूल आपको यहाँ पर एक्शन में दिखाई देंगी. और हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमारे साथ मौजूद हैं आबदा बतूल साहिबा. शी इज़ फ्रॉम कोयटा और वर्ल्ड में आप 38 नंबर पर हैं, बट पाकिस्तान में आप नंबर 1 ख़वातीन फाइटर हैं. सो आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट मिस्टर बतूल फातिमा अपने ख्यालात का इजहार करें और इस फाइट के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. सबसे पहले मैं सिंध गवर्नमेंट की, बिलाल बिकू की, पाकिस्तान बॉक्सिंग काउंसिल की और प्रमोटर आबिद अली की बहुत शुक्रगुजार हूँ जिसने ये आज़ादी फाइट नाइट अरेंज की है और हमें मौका दिया था कि हम अपनी टैलेंट को दिखा सकें. तो इंशाल्लाह पाकिस्तान में ऐसे और भी इवेंट्स को हम सपोर्ट करें ताकि हमारी जो न्यू टैलेंट्स है वो आगे आ सकें. तो थैंक यू सर, स्पेशली थैंक्स टू बिलाल बिकू कि उन्होंने हमारे लिए इतनी कोशिशें की है और सपोर्ट की है ताकि हम इस फाइट को मज़ीद हाइप दे सके और कामयाब बना सके. थैंक यू सो मच. थैंक यू वेरी मच आबदा बतूल, शी इज़ फ्रॉम कोयटा. और अली सीना साहब भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं. कॉम्बैट फाइट के हवाले से एनालिसिस, कमेंट्री के हवाले से आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं. और इंशाल्लाह कल हम आपको पाकिस्तान के पहले स्पोर्ट्स चैनल जियो सुपर पर सुनेंगे भी, आपका जोश भी देखेंगे, आपका जज्बा भी देखेंगे और देखेंगे कि आप कॉम बॉक्स में बैठकर जो है वो कितने एग्रेसिव होते हैं, कितने एग्रेशन दिखाते हैं अपनी आवाज़ से. रिंग में तो हमारे फाइटर जो है वो पूरे जोश और जज्बे के साथ एक्शन में होंगे. सो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा अली सीना साहब से कि वो कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर करें हमारे साथ और आज़ादी फाइट के हवाले से वो क्या देख रहे हैं, किस फाइटर को अपने एनालिसिस के हवाले से वो समझते हैं कि बेहतरीन है और ख़वातीन जो इस फाइट में आपको पार्टिसिपेट करती हुई दिखाई देंगी. उस हवाले से मैं चाहूँगा कि अली सीना साहब कुछ ख्यालात का इज़हार करें. आपकी भरपूर तालियों में अली सीना साहब. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. सबसे पहले तो मैं बिलाल बीकू का बहुत शुक्रिया इज़हार करना चाहता हूँ बिकॉज उनने ये अपॉर्चुनिटी दी है फाइटर्स को टू कम्पीट इंटरनेशनली सिटिंग इनसाइड पाकिस्तान. ये कॉन्सेप्ट बहुत कम है पाकिस्तान में और बिलाल भाई अभी से ये नहीं कर रहे. इनने बहुत पहले एक इवेंट करवाया था लेगेसी फाइट सीरीज जिसमें इंटरनेशनल फाइटर्स फ्रॉम ऑल अराउंड द वर्ल्ड आए थे मार्शल आर्ट्स में लड़ने. अब ये ट्रांजिशन कर गए बॉक्सिंग में. पाकिस्तान बॉक्सिंग काउंसिल का मैं बहुत शुक्रिया भी आई वांट टू थैंक देम अ लॉट बिकॉज जो एफर्ट वो लोग पुट इन कर रहे हैं एंड बिलाल भाई बीइंग द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बॉक्सिंग काउंसिल, सो द एफर्ट शोज नाउ. एंड सेकेंडली ये जो इवेंट होने कल जा रहा है आज़ादी फाइट नाइट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पाकिस्तान. व्हाई?
because Pakistan mein combat sports grow ho raha hai at a very slow rate. People like Bilal Bhai, Boxing Council, Pakistan Boxing Council are making an effort to make this grow at a very high rate. So good luck to all the international fighters. I hope you guys are having a good time in Pakistan. You guys are enjoying the hospitality. And tomorrow we expect everyone to perform and show the world that Pakistan has talent and Pakistan can put on such events. Not but least, ہمارے ساتھ بڑی خوشی کی بات ہے کہ احمد مشتبہ صاحب موجود ہیں اور کل رات جو آزادی فائٹ ہونے والی ہے اس میں ڈیفینیٹلی رنگ میں آپ کو احمد مشتبہ صاحب بھی دکھائی دیں گے. ایم ایم اے کے چیمپئن ہیں, 2 ٹائم ورلڈ چیمپئن ہیں. آپ لوگوں کی تالیاں بتائیں گی کہ آپ لوگ کتنا انتظار کر رہے تھے احمد مشتبہ صاحب کو سننے کے لیے. آپ کی بھرپور تالیوں میں. السلام علیکم ایوری ون. سب سے پہلے تو میں سندھ گورنمنٹ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا خوبصورت انیشیٹو لیا, پاورڈ بائی مائی جم بائی بلال بیکو. اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے, اس طرح ہم پاکستان کی ایک پازیٹیو امیج شو کریں گے. اور میں بڑا مطمئن ہوں کہ ہمارے جو فائٹرز باہر سے آئے ہیں وہ خوش ہیں. اینڈ آل آئی کین سے از دیٹ آئی جسٹ وانٹ ٹو سے تھینک یو ٹو بلال بھائی فار آلویز سپورٹنگ ٹو دا ینگ ایتھلیٹس. اینڈ انشاءاللہ ٹماروز ایونٹ از گونا بی ویری گڈ. And thank you so much everyone for coming, and inshallah see you all tomorrow. Pakistan Zindabad. سب سے پہلے تو آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ جو کہ آزادی فائٹ کی اس پریس کانفرنس میں ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. اور جس طرح ہمارے پارٹیسپینٹ نے, ہمارے آرگنائزرز نے بلال عرف بیکو کا شکریہ ادا کیا, سندھ گورنمنٹ کے تعاون کا شکریہ ادا کیا, جن کے تعاون سے یہ رونق. اور کل آزادی فائٹ میں آپ لوگ مختلف باکسرز کو ایکشن میں دیکھیں گے. میں ونس اگین ریکویسٹ کرنا چاہوں گا بلال عرف بیکو سے کہ وہ فائنلی جاتے جاتے سب کا شکریہ ادا کریں. اور میں ان سے ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ ان کا مائی جم بہترین سہولیات وہاں پر موجود ہیں, لیکن فیریئر ہال کا انتخاب انہوں نے کیوں کیا ہے. نا اوور ٹو بلال عرف بیکو. یا بھائی, جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ایسے ایونٹ کو کرانا تو کم سے کم 6 مہینے آپ کو چاہیے ہوتے ہیں. بٹ انفارچونیٹلی میں ہر جگہ گیا اور مجھے کوئی رستہ نہیں ملا. لیکن اللہ کے فضل سے میں ایک بندے کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جن کا نام ہے سید ناصر شاہ. انہوں نے ہمیں رستہ بتایا اور پھر ہم سی ایم سے ملے اور انہوں نے یہ 5 دن پہلے ہی کر کے دیا سب کچھ. ایکچولی ہمیں کسی سے کچھ چاہیے نہیں, الحمدللہ. ہم پہلے بھی بہت ایسے ایونٹ کروا چکے ہیں اور آگے بھی مزید کریں گے. ہمیں صرف ایک سرپرستی چاہیے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہے بہت ساری مسئلے ہوتے ہیں, این او سیز وغیرہ, یہ ایکس ٹی سی. میں چاہتا ہوں کہ جیسے کہ اب مائی جم نے آپ دیکھیں, آپ کے سامنے ایک مثال ہے, 2 ٹائم ورلڈ چیمپئن. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو اتنا ٹیلنٹ ہے کہ یہ آپ کو اولمپک میں بھی ملیں گے انشاءاللہ آئندہ چند سالوں میں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ سرپرستی ملے. الحمدللہ سندھ گورنمنٹ کا میں بہت شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ ہمارے ساتھ جوائنٹ وینچر کیا. اور پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. تھینک یو آل آف یو. بہت بہت شکریہ بلال عرف بیکو. ناؤ فائنلی آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ, ہمارے سارے پارٹیسپینٹس کا, ہمارے آرگنائزرز کا, جن کی کاوش سے کل آپ آزادی فائٹ کو پاکستان کے پہلے سپورٹس چینل جیو سپر پر دیکھ سکیں گے. سو فائنلی ہماری پریس کانفرنس یہاں پر ختم ہوتی ہے, لیکن کاؤنٹ ڈاؤن اسٹارٹ ہو چکا ہے کیونکہ کل اسی وقت آپ پاکستان کے پہلے سپورٹس چینل جیو سپر پر یہ آزادی فائٹ کے لائیو مقابلے فیریئر ہال سے براہ راست دیکھیں گے. پاکستان زندہ باد. Get ready for the ultimate combat sports experience. My Gym by Piku presents Azadi Fight Night, powered by the Simgo. On August 10th from 4 p.m. to 10 p.m. Witness top international fighters and Pakistan's finest talent battle it out in the ring. Join us. Support the fighters at the historic Fair Hall. Enjoy live performances, explore food stalls, and let the kids enjoy a fun play area. Celebrate Azadi with family and friends in a night of action. Don't miss out.
Grab your tickets now.